बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम यूनिट 1 का पैसेज नंबर 4 एंड 5 पढ़ेंगे। When जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वास थे 38 ईयर्स ऑफ एज, उम्र के या साल के। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 38 साल के हुए। ही स्पेंट, आपने गुजारा या गुजारा करते। ही स्पेंट, आपने गुजारा। मोस्ट, ज़्यादातर। ऑफ हिज टाइम, अपना वक्त। आप अपना ज़्यादातर वक्त गुजारा करते थे। इन सोलिट्यूड, तन्हाई में। सोलिट्यूड, तन्हाई में। एंड मेडिटेशन, और गौर व फिक्र में। ही स्पेंट मोस्ट ऑफ हिज टाइम, आप अपना ज़्यादातर वक्त गुजारा करते थे। इन सोलिट्यूड, तन्हाई में। एंड मेडिटेशन, और गौर व फिक्र में। इन द केव, केव गार। ऑफ हीरा, हीरा। इन द केव ऑफ हीरा, गारे हीरा में। ही यूज्ड टू, आप किया करते थे। कोई काम माजी में जब हम आदतन करते रहे, रूटीन से करते रहे, तो उसे यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। ही यूज्ड टू, आप करते थे। रिटायर, तनहा होना। रिटायर मुलाजमत से फारग भी हो जाते हैं। एंड पे सर्विस पूरी होने के बाद जब छोड़ते हैं या दरमियान में आप वॉलंटियर, रजाकारा रिटायर हो जाते, तो उसका मतलब भी तनहा होना, गोशा नशीन होना। यूज टू रिटायर, रिटायर तनहा हो गए। विद फूड एंड वाटर, खाना और पानी लेकर। ही यूज टू रिटायर विद फूड एंड वाटर, आप खाना और पानी लेकर तनहा हो जाते थे। एंड स्पेंड, और गुजारते। डेज एंड वीक्स, दिन और हफ्ते। इन रिमेम्बरेंस, याद में। ऑफ अल्लाह आलमाइटी, अजीम खुदा की। और अजीम खुदा की याद में दिन और हफ्ते गुजारते थे। दोबारा, ही यूज टू रिटायर विद फूड एंड वाटर, आप पानी और खाना लेकर तन्हा हो जाया करते थे। एंड स्पेंट डेज एंड वीक्स इन रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह आलमाइटी, और अजीम खुदा की याद में दिन और हफ्ते गुजारा करते थे। द पीरियड, वक्त। ऑफ वेटिंग, इंतज़ार का। द पीरियड ऑफ वेटिंग, इंतज़ार का वक्त। हैड कम टू आ क्लोज, कम टू आ क्लोज, ख़त्म होना। द पीरियड ऑफ वेटिंग, इंतज़ार का वक्त। हैड कम टू आ क्लोज, ख़त्म हो चुका था। इंतज़ार का वक्त ख़त्म हो चुका था। हिज हार्ट, हिज मीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हिज हार्ट, आपका दिल। वाज ओवरफ्लोइंग, ओवरफ्लोइंग छलक रहा था। कोई भी चीज़, जग में पानी भर लें तो जब किनारों से बाहर निकलना शुरू हो जाए तो उसे ओवरफ्लो कहते हैं। हिज हार्ट वाज ओवरफ्लोइंग, आपका दिल छलक रहा था। विद प्रोफाउंड, प्रोफाउंड गहरी, बहुत शदीद। कंपेशन, हमदर्दी, दर्दमंदी। हिज हार्ट वाज ओवरफ्लोइंग, आपका दिल छलक रहा था। विद प्रोफाउंड कंपेशन, शदीद हमदर्दी से। फॉर ह्यूमैनिटी, इंसानियत की। आपका दिल इंसानियत के लिए शदीद हमदर्दी से छलक रहा था। ही हैड, आप रखते थे। प्रेसिंग, शदीद, बहुत ज़्यादा दबाव वाली। अर्ज, ख्वाहिश। ही हैड अ प्रेसिंग अर्ज, आपकी शदीद ख्वाहिश थी। टू एरेडिकेट, एरेडिकेट ख़त्म करना। ही हैड अ प्रेसिंग अर्ज टू एरेडिकेट, आपकी शदीद ख्वाहिश थी कि आप ख़त्म कर दें। रॉन्ग, गलत। बिलीफ्स, अकीदे। रॉन्ग बिलीफ्स, गलत अकीदे। सोशल ईवल्स, समाजी बुराइयाँ। सोशल, समाजी, ईवल्स, बुराइयाँ। क्रियुलिटी, जुल्म व सितम। एंड इनजस्टिस, और नाइंसाफ़ी। ही हैड अ प्रेसिंग अर्ज, आपकी शदीद ख्वाहिश थी। टू एरेडिकेट रॉन्ग बिलीफ्स, गलत अकीदों को ख़त्म करना। सोशल ईवल्स, समाजी बुराइयों को। क्रियुलिटी, जुल्म व सितम को। एंड इनजस्टिस, और नाइंसाफ़ी को।
آپ کی شدید خواہش تھی کہ آپ غلط عقیدوں، سماجی برائیوں، ظلم و ستم اور ناانصافی کو ختم کر دیں. اریڈیکیٹ ختم کرنا، جڑ سے اکھاڑ پھینکنا، مکمل خاتمہ کر دینا. دا مومنٹ لمحہ، دا مومنٹ لمحہ ہیڈ ارائیوڈ پہنچ گیا، ہیڈ ارائیوڈ پہنچ چکا تھا. دا مومنٹ ہیڈ ارائیوڈ لمحہ پہنچ چکا تھا یا وقت آ گیا تھا. وین جب ہی واز ٹو بی بیسٹورڈ نوازا گیا. وین ہی واز ٹو بی بیسٹورڈ جب آپ کو نوازا گیا یا عطا کی گئی. ود نبوت سے جب آپ کو نبوت سے نوازا گیا. نبوت سے نوازنا، نبی بنانا. ون ڈے ایک دن. وین ہی واز جب آپ تھے. ان دا کیو غار میں. آف ہیرا کی. وین ون ڈے ہی واز ان دا کیو آف ہیرا جب ایک دن آپ غار ہیرا میں تھے. حضرت جبریل کیم آئے. حضرت جبریل علیہ السلام آئے. اینڈ کنویڈ پہنچایا. ٹو ہم آپ کو. دا فالوئنگ مندرجہ ذیل میسج پیغام. آپ کو مندرجہ ذیل پیغام پہنچایا. آف اللہ آلمائٹی عظیم خدا کا. وین ہی واز ان دا کیو آف ہیرا جب آپ غار ہیرا میں تھے. حضرت جبریل علیہ السلام کیم. حضرت جبریل علیہ السلام آئے. اینڈ کنویڈ ٹو ہم اور آپ کو پہنچایا. دا فالوئنگ میسج آف اللہ آلمائٹی عظیم خدا کا مندرجہ ذیل پیغام. پیغام کیا تھا؟ پہلی وحی جسے کہتے ہیں ہم. ریڈ پڑھ. ان دا نیم آف دی لارڈ اپنے خدا کے نام سے. ان دا نیم آف دی لارڈ اپنے خدا کے نام سے پڑھ. ہو جس نے. کریٹڈ پیدا کیا یا تخلیق کیا. ریڈ ان دا نیم آف دی لارڈ ہو کریٹڈ اپنے رب کے نام سے پڑھ جس نے تخلیق کیا یا پیدا کیا. کریٹڈ پیدا کیا یا تخلیق کی. مین انسان کی. فرام سے. کلاڈ لوتھڑا جمع ہوا خون. آف کنجیلڈ جمع ہوا بلڈ خون. کریٹڈ مین فرام کلاڈ انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. ریڈ پڑھ. اینڈ دی لارڈ اور تمہارا خدا. از ہے موسٹ بہت زیادہ. بونٹیفل کریم فیاض سخی. ریڈ اینڈ دی لارڈ از موسٹ بونٹیفل. پر تمہارا خدا بہت کریم ہے. ہو جس نے. ٹاٹ سکھایا. ہو ٹاٹ جس نے سکھایا. دا یوز آف دا پین قلم کا استعمال. جس نے قلم کا استعمال سکھایا. ٹاٹ سکھایا. مین انسان کو. ڈیٹ وہ. ٹاٹ مین ڈیٹ انسان کو وہ سکھایا. وچ جو. ہی نیو ناٹ وہ نہیں جانتا تھا. ٹاٹ مین ڈیٹ انسان کو وہ سکھایا. وچ ہی نیو ناٹ جو وہ نہیں جانتا تھا. اوکے، اللہ حافظ.